बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस मॉड्यूल में हम एक नया क्लासिफायर स्टडी करेंगे जिसका नाम है नाइव बेस क्लासिफायर। ये सुपरवाइज्ड मशीन लर्निंग का एक क्लासिफायर है। नाइव बेस जो है ये एक प्रोबेबिलिस्टिक क्लासिफिकेशन एल्गोरिथम है। आप लोगों ने प्रोबेबिलिटी तो पढ़ी होगी। प्रोबेबिलिटी ऑफ एन इवेंट कहते हैं कि ये इवेंट अकर होने के कितने चांसेस हैं। प्रोबेबिलिटी जो है वो 0 से 1 के दरमियान एक कंटिन्यूअस डेसिमल वैल्यू होती है। तो अगर हम ये कहते हैं कि किसी इवेंट के होने की प्रोबेबिलिटी 0.3 है तो इसका मतलब है कि उस इवेंट के होने की प्रोबेबिलिटी 30% है। जैसे मैं कहूँ कि कल बारिश होने की प्रोबेबिलिटी 0.6 है तो इसका मतलब है कि कल बारिश होने के चांसेस 60% है। तो हमारे पास जो नाइव बेस क्लासिफायर है ये बेसिकली हमें एक प्रोबेबिलिटी देता है कि जो टेस्ट इंस्टेंस है वो कितना प्रोबेबल है कि वो इस क्लास को बिलोंग करता हो। लिहाजा नाइव बेस एल्गोरिदम हमारे जो पास जो टेस्ट सैंपल आया है उसकी हर क्लास की प्रोबेबिलिटी हमें बता देता है और हम हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी को उसकी क्लास अज्यूम कर लेते हैं। इस एल्गोरिदम को नाइव इसलिए कहते हैं कि इसके अंदर एक एजम्पशन है और वो ये एजम्पशन है कि हमारे पास इनपुट में जितने भी फीचर्स हैं वो एक दूसरे से इंडिपेंडेंट हैं। हमें पता है कि रियल वर्ल्ड के अंदर तमाम फीचर्स जो होते हैं वो कुछ ना कुछ हद तक एक दूसरे पे डिपेंड करते हैं, एक दूसरे से को रिलेट करते हैं। हमने माजी में कोरिलेशन मैट्रिसेस बना के भी इस बिहेवियर को स्टडी किया। तो रियल वर्ल्ड के अंदर हम जब देखते हैं तो तमाम चीज़ें हमें इंटरकनेक्टेड नज़र आती हैं। यहाँ तक कि ये कहा जाता है कि अगर दुनिया के एक हिस्से में एक बटरफ्लाई अपना पर फड़फड़ाए तो उसका इफ़ेक्ट दुनिया के दूसरे हिस्से तक पहुँचता है और इसको बटरफ्लाई इफ़ेक्ट कहा जाता है। तो इससे हमें पता लगता है कि दुनिया में होने वाले तमाम इवेंट्स जो हैं वो एक दूसरे से कुछ ना कुछ हद तक रिलेटेड है। लेकिन अगर ये रिलेशनशिप हम अपने डेटा के अंदर और अपने क्लासिफिकेशन मॉडल के अंदर बनाना शुरू कर दें तो इसकी मैथमेटिक्स बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगी और इतनी कॉम्प्लेक्स मैथमेटिक को कैलकुलेट करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा कंप्यूटेशन पावर चाहिए होगी। लिहाजा नाइव बेस एल्गोरिथम के अंदर हम एक नाइव अजम्पशन ये करते हैं कि हमारे तमाम फीचर्स इंडिपेंडेंट हैं और हम उनकी प्रोबेबिलिटीज़ को इंडिपेंडेंटली यूटिलाइज कर सकते हैं। नाइव बेस एल्गोरिदम एक बड़ा सिंपल सा क्लासिफिकेशन का एल्गोरिदम है और ये बहुत सारी एप्लीकेशंस में यूटिलाइज होता है। इन एप्लीकेशंस की एग्जांपल है टेक्स्ट क्लासिफिकेशन, स्पैम डिटेक्शन, सेंटिमेंट एनालिसिस। ये तमाम एप्लीकेशंस ऐसी हैं जिसके अंदर टेक्स्ट प्रोसेसिंग का कुछ ना कुछ एलिमेंट मौजूद है। नाइव बेस क्लासिफिकेशन का जो एल्गोरिदम है उसकी बेसिस जो है वो बेस थ्योरम के ऊपर है। बेस थ्योरम एक मैथ का बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है जिसके अंदर हम प्रोबेबिलिटीज़ को आसानी से कैलकुलेट करने का एक फार्मूला देखते हैं। तो ये फार्मूला है प्रोबेबिलिटी ऑफ ए गिवन बी इज इक्वल टू प्रोबेबिलिटी ऑफ बी गिवन ए मल्टीप्लाइड बाय प्रोबेबिलिटी ऑफ ए डिवाइडेड बाय प्रोबेबिलिटी ऑफ बी। अब यहाँ पे हमारे पास ए और बी दो इवेंट हैं। हम ए को ये अज्यूम कर सकते हैं कि वो हमारी क्लास के लेबल्स हैं। तो सुपरवाइज ट्रेनिंग के अंदर हमें पता है कि हम इनपुट डेटा भी देते हैं और उसकी आउटपुट यानी क्लास के लेबल्स भी देते हैं। तो जो हमारी डिज़ायर्ड आउटपुट है वो हमारी ए यानी कि क्लास लेबल्स हो जाएंगे। ऑन दी अदर हैंड बी जो है वो हमारे इनपुट फीचर्स हैं जिनको हम ऑब्जर्व्ड फीचर्स भी कह सकते हैं। इसकी मिसाल ऐसे है कि अगर हमने ईमेल के अंदर स्पैम्स डिटेक्ट करनी है तो ए वेरिएबल जो है वो हमें ये बताएगा कि ये ईमेल स्पैम है या नहीं है और बी हमें वेरिएबल ये बताएगा कि इस ईमेल के अंदर कौन से ऐसे वर्ड्स हैं जो स्पैम को आइडेंटिफाई करते हैं। तो अगर हम इस फॉर्मूले को देखें तो हमें ये पता लगता है कि हम कहते हैं कि अगर हमारे पास कुछ वर्ड्स इन एन ईमेल आ जाए तो हम उस ईमेल को स्पैम मार्क कर दें
اب یہ وہ پرابلم ہے جو ہم اپنے کلاسیفیکیشن الگوریتم سے سولو کروانا چاہتے ہیں، لیکن ہمیں نہیں پتہ کہ کن ورڈز کی بنیاد پہ ای میل کو اسپیم ڈکلیئر کیا جائے۔ ہاں، ہمارے پاس کچھ ایسی ای میلز موجود ہیں جن کو ہیومن آپریٹرز نے آلریڈی اسپیم مارک کر دیا ہے، لہٰذا ہمارے پاس یہ ڈیٹا ہے کہ جو اسپیم ای میلز ہیں ان کے اندر ورڈز کون سے آتے ہیں۔ تو جب ہمارے پاس یہ چیز ہے کہ ہمارے پاس کوئی اسپیم ای میل ہوگی تو ان میں فلاں ورڈز کے آنے کی پرابیبلٹی یہ ہے، تو ہم اس پرابیبلٹی کو یوز کر کے دوسری پرابیبلٹی کیلکولیٹ کر لیں گے، اور دوسری پرابیبلٹی جو ہم کیلکولیٹ کرنا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ اگر یہ ورڈز آ جائیں تو ہم اس ای میل کو اسپیم مارک کر دیں گے۔ تو لہٰذا ہمیں بیس تھیورم یہ فلیکسیبلٹی دیتا ہے کہ ہم ایک طرح کی پرابیبلٹی کو کیلکولیٹ کرنے کے لیے کوئی اور پرابیبلٹی یوٹیلائز کر لیتے ہیں جس کی ویلیو ہمیں آلریڈی معلوم ہے۔ تو فارمولے کے اندر ہم دیکھیں تو ہم نے دیکھا کہ اگر ہمارے پاس یہ نکالا ہے ہم نے کہ کچھ ورڈز کے آنے پہ اسپیم ای میل ہونے کی پرابیبلٹی از ایکول ٹو پرابیبلٹی کہ اسپیم ای میل میں کون سے ورڈز ہوں گے ملٹی پلائڈ بائی یہ پرابیبلٹی کہ اسپیم ای میل کتنی دفعہ ہمیں آ سکتی ہے، اور ڈیوائڈیڈ بائی یہ پرابیبلٹی کہ یہ ورڈز جو ہیں جو اسپیم والے ہیں وہ کتنی دفعہ آ سکتے ہیں۔ تو اس کے اندر جو ہم نے ٹرمز دیکھی، ہم دیکھتے ہیں کہ پرابیبلٹی آف اے کو ہم پرائر پرابیبلٹی کہتے ہیں، یعنی کہ وہ جو پرائر نالج ہے جس میں ہمارے پاس سپروائز ڈیٹا ہوتا ہے وہاں پہ پی اے کو ہم پرائر پرابیبلٹی کہہ دیتے ہیں۔ پرابیبلٹی آف بی گیون اے کو ہم لائکلی ہوڈ کہہ دیتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس ایک اسپیم ای میل آئے تو اس میں ورڈز آنے کی لائکلی ہوڈ کیا ہوگی۔ پھر پرابیبلٹی آف بی جو ہے اس کو ہم ایویڈنس کہہ دیتے ہیں، یعنی کہ پرابیبلٹی آف بی ہے کہ ہمارے پاس اسپیم ورڈز کتنے آئے ہیں یا نہیں آئے۔ تو اگر ہمارے پاس اسپیم ورڈز آ گئے ہیں تو ہمارے پاس ایویڈنس ہے کہ یہ ورڈز ایسے آ گئے ہیں جس کی بنیاد پر ہم ای میل کو اسپیم ڈکلیئر کر سکتے ہیں۔ اور پرابیبلٹی آف اے گیون بی جو ہے اس کو ہم پوسٹیریئر پرابیبلٹی کہتے ہیں، یہ وہ پرابیبلٹی ہے جس کو ہم نے کیلکولیٹ کرنا ہے۔ تو لہٰذا ایسی کلاس جس کی ہائیسٹ پرابیبلٹی ہوگی ہم اس کو آؤٹ پٹ پہ ڈکلیئر کر دیں گے کہ ہماری ای میل اس کلاس کو بلانگ کرتی ہے۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ نائف بیس الگوریتم میں ہمارے پاس جب ایک ٹیسٹ ایلیمنٹ آتا ہے تو ہم اس کی پرابیبلٹی نکال لیتے ہیں تمام کلاسز میں موجود ہونے کی، اور جو ہائیسٹ پوسٹیریئر پرابیبلٹی ہوگی اس کلاس کو ہم ونر ڈکلیئر کر دیں گے، اور جو ٹیسٹ سیمپل ہے اس کی آؤٹ پٹ پہ وہ والی کلاس ایز آؤٹ پٹ دے دیں گے۔ لہٰذا نائف بیس الگوریدم جو ہے وہ پرابیبلٹیز کے اوپر کام کرتا ہے، اور وہ نائف ہے کیونکہ وہ اسیوم کرتا ہے کہ اس کے فیچرز انڈیپینڈنٹ ہیں، اور اس ایزمپشن کے لیے ہم بیس تھیورم کا سہارا لیتے ہیں۔ بیس تھیورم ہمیں نون پرابیبلٹیز کی بنیاد پہ ان نون پرابیبلٹیز کیلکولیٹ کرنا سکھاتا ہے۔ اس کے ایڈوانٹیجز یہ ہیں کہ نائف بیس الگوریدم بڑا فاسٹ اور ایفیشینٹ الگوریدم ہے فار لارج ڈیٹا سیٹس۔ یہ اسمال اماؤنٹس آف ڈیٹا کے ساتھ بھی بہت اچھا پرفارم کرتا ہے۔ کیٹیگوریکل اور ٹیکسٹ ڈیٹا کو بڑا افیکٹولی ہینڈل کر لیتا ہے کیونکہ اس میں ہم پرابیبلٹیز کے اوپر کھیلتے ہیں۔ نائف بیس الگوریدم کی کچھ لمیٹیشنز بھی ہیں۔ پہلی لمیٹیشن تو اس کی وہی ایزمپشن ہے جو ہم نے فیچر انڈیپینڈنس کی لی کہ تمام فیچر جو انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں۔ اگر ہم ریئل ورلڈ کو دیکھیں تو یہ والی ایزمپشن جو ہے یہ ہمیں تھوڑی سی ان ریئلسٹک لگتی ہے، لہٰذا نائف بیس کی پرفارمنس خراب ہو جاتی ہے جب ہمارے فیچرز جو ہیں وہ ہائیلی کوریلیٹڈ ہوں، یعنی وہ ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ ریلیٹڈ ہوں۔ اس کیس کے اندر نائف بیس کی پرابیبلٹی جو ہے ٹھیک ہونے کی وہ کم ہو جاتی ہے، لہٰذا نائف بیس الگوریدم کو ہمیں وہاں پر یوز کرنا چاہیے جہاں پہ ہمیں پتہ ہو کہ فیچرز کی انٹر ڈپینڈنس کافی کم ہے، اور اتنی کم ہے کہ ہم اس کو اگنور کر کے یہ ازیوم کر سکتے ہیں کہ فیچرز سارے کے سارے انڈیپینڈنٹ ہیں۔ نیکسٹ ماڈیولز کے اندر ہم نائف بیس الگوریتمس کے مزید کچھ فیچرز پڑھیں گے اور اس کو پائتھن میں کوڈ کر کے دیکھیں گے۔